बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व असहाबी अजमाइन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? आई होप कि आपकी ईद बड़ी अच्छी गुजरी होगी। और मैंने जो लास्ट फ्राइडे था उस दिन क्लास नहीं ली थी। So welcome back to the class. I'm very excited to be talking about personality grooming with all of you. और इस बार इंशाल्लाह मैं आपके लिए बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आया हूँ रिगार्डिंग पर्सनालिटी ग्रूमिंग। आज मैं आपसे डिस्कस करूँगा कि आज के दौर में 21वीं सदी में बेसिकली पर्सनालिटी के हवाले से क्या क्या चीज़ देखी जाती है, और अकॉर्डिंग टू मॉडर्न साइकोलॉजिस्ट और जो भी इसके एक्सपर्ट्स हैं वो क्या एडवाइसेस दे रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू पर्सनालिटी ग्रूमिंग। ये मैं इसलिए आपके सामने रखना चाहता हूँ क्योंकि जाहिर है कि हम कनेक्टेड हैं मॉडर्न वर्ल्ड से, और हम सब ने जाहिर है जॉब्स भी करनी है। हम में से बहुत से लोगों ने जो है वो इंटरेक्शन करनी है, किसी ना किसी लीडरशिप पोजीशन पे जाना है, लोगों के साथ इंटरेक्ट करना है, फैमिली के साथ इंटरेक्ट करना है, वगैरह वगैरह। तो जाहिर है कि चूंकि हम कनेक्टेड हैं मॉडर्न वर्ल्ड के साथ, सो वी शुड लिसन के जो मॉडर्न एज के एक्सपर्ट्स हैं इस सब्जेक्ट के वो क्या बता रहे हैं हमें, और जो वो बताएंगे इंशाल्लाह उसको फिर मैं आपके सामने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करूंगा कि हाउ कैन इस्लाम हेल्प। बिकॉज मेरा ये मानना है कि हमारा जो दीन है वो एक पूरा कोड ऑफ लाइफ है। हमारा दीन जो है इट इज़ ऑल अबाउट सेल्फ ग्रूमिंग, इट इज़ ऑल अबाउट हाउ वी कैन बिकम बेटर एंड बेटर, हाउ वी कैन बी अ वेरी प्रोडक्टिव इंडिविजुअल। तो इसलिए इंशाल्लाह मैं आपके सामने जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी रखूंगा। सो अभी तक मैंने जितने भी आपसे टॉपिक्स डिस्कस किए हैं उनमें सेल्फ एस्टीम था, उनमें सेल्फ अवेयरनेस था, उनमें इमोशनल इंटेलिजेंस था, उसमें सेल्फ कंट्रोल पे मैंने बात की आपसे, टाइम मैनेजमेंट पे बात की, फोकस मैनेजमेंट पे मैंने आपसे बात की। सो ये सारे वो टॉपिक्स हैं जिनका हमारी जिंदगियों पे बहुत ज़्यादा असर है, और इन टॉपिक्स में एक्सपर्टीज होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है ताकि हम जाहिर है कि लाइफ को फुली इंजॉय भी कर सकें, हम लाइफ में ग्रो भी कर सकें, और जाहिर है कि हम अपने रिलेशनशिप्स भी बखूबी निभा सकें। सो इंशाल्लाह टुडे आई विल बी डिस्कसिंग द टॉप स्किल्स विद यू विद रिस्पेक्ट टू सेल्फ डेवलपमेंट, और उसकी परसेंटेज मैं आपको बताऊंगा कि अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्ट्स ऑफ दिस सब्जेक्ट, पर्सनालिटी ग्रूमिंग के जो एक्सपर्ट्स हैं वो क्या कहते हैं उन स्किल्स के बारे में कि उनमें सबसे इंपॉर्टेंट स्किल कौन सा है, और कौन सा स्किल जो है उसकी क्या परसेंटेज है। परसेंटेज एज इन के जाहिर है कि लोगों से उन्होंने इंटरव्यूज किए, लोगों के पास वो गए, लोगों से पूछा कि आपके लिए पर्सनालिटी के हवाले से सबसे इंपॉर्टेंट स्किल जो है वो क्या है, आप क्या समझते हैं कि पर्सनालिटी में क्या होना चाहिए जिसकी वजह से एक इंसान जो है वो आज की दुनिया में कामयाब होगा। So firstly, before I start, Walaikum Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu to everyone, and Jazakallah khair and thanks a lot for all your duas. Same duas for all of you. Allah Taala जो है वो आप सब पे रहमतों की बारिश नाजिल फरमाए, और अल्लाह ताला आप सब की हिफाजत करें। जज़ाकल्लाह खैर। Okay, so here we go. The 12 most important personal development topics which I'm going to discuss with you. So number 1, 10.2%, जिसका 100% में से वेटेज 10.2% है, 10.2%। नंबर 1 ऑन आवर लिस्ट, जो कि लोगों ने कहा कि अगर ये वाला स्किल होगा हमारे अंदर, ये वाला स्किल होगा किसी के अंदर, तो उसकी पर्सनालिटी अच्छी है और उसके ग्रो करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सो दैट इज कॉन्फिडेंस। नंबर 1 स्किल which is on the list of these top motivational speakers or experts you can say is confidence. What is confidence? मैंने सेल्फ एस्टीम पे बात की। सेल्फ एस्टीम और कॉन्फिडेंस का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। आप लोग भी इससे एग्री करेंगे क्योंकि 10.2% ये इसकी वेटेज है 100% में से। अगर हम इन 12 स्किल्स को सामने रखें तो 10.2% जो है ये मैटर करता है कॉन्फिडेंस। देखिए, इन शॉर्ट कॉन्फिडेंस ये है कि अपनी एबिलिटीज पे इंसान का ट्रस्ट होना, इंसान जो है वो जो भी करे बहुत खुद एतमादी के साथ करे। इंसान अगर कोई गलत डिसीजन भी ले ले
تو اتنا یقین رکھیں کہ چلو ٹھوکر لگنا یا غلطی کرنا یہ انسانوں کے ہی کام ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں بالکل ہی بیکار ہوں. تو یہ کانفیڈنس ہوتا ہے. کانفیڈنس وہ چیز ہے جو ظاہر ہے کہ انسان کو پرفیکشن کی طرف لے کر جاتا ہے، ایکسیلنس کی طرف لے کر جاتا ہے. ایک انسان کو جب اپنے اوپر کانفیڈنس ہوتا ہے، خود اعتمادی ہوتی ہے، تو وہ انسان بڑے بڑے کام کرتا ہے. وہ انسان جو بھی کام کرتا ہے تو وہ اس کو اپنے اوپر اعتماد ہوتا ہے کہ میں اس کام کو بخوبی نبھاؤں گا. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ جو آل راؤنڈرز ہوتے ہیں who know how to do things, who know what is smart work, the reason they are able to pull this off, all of this off, is because ان کو اپنے اوپر اعتماد ہے اور ان کو کانفیڈنس ہے اپنے اوپر. وہ کانفیڈنس کے ساتھ کام کرتے ہیں. جب وہ کہیں پر بات کرنے جاتے ہیں تو کانفیڈنس ان کے چہرے سے نظر آ رہا ہوتا ہے، کانفیڈنس ان کی باڈی لینگویج سے نظر آ رہا ہوتا ہے. اس یاد رکھیے کہ یہ چیز ہمارے اندر ہونا بہت ضروری ہے. اور the lack of confidence, ظاہر ہے کہ جب لیک آف کانفیڈنس ہوگا تو لوگ بہت سے لوگ انٹرویوز نہیں پاس کر پاتے، بہت سے لوگ جو ہے وہ گیدرنگس میں نہیں بیٹھ پاتے بیکاز آف لیک آف کانفیڈنس. بہت سے لوگ سوشلی بات چیت نہیں کر سکتے. کہیں وہ کسی گیدرنگ میں بیٹھے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کو کانفیڈنس نہیں ہے کہ میں یہاں پر بات کروں، میں یہاں پر بولوں. اور ظاہر ہے کہ بہت سے لوگ اوور کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، وہ ان کی باڈی لینگویج سے اوور کانفیڈنس واضح ہو رہا ہوتا ہے. تو ظاہر ہے اوور کانفیڈنس بھی غلط ہے اور لیک آف کانفیڈنس بھی غلط چیز ہے. بہرحال کانفیڈنس پہ مزید میں بات کروں گا، لیکن ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے امپورٹنٹ جو ایٹریبیوٹ ہے پرسنالٹی کا، دیٹ از کانفیڈنس. نمبر 2 ایٹریبیوٹ وچ از آن دس لسٹ آف 12 اسکلز جو آج کے دور میں ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ یہ پرسنالٹی کا اگر حصہ ہوں تو انسان کی ایک اچھی پرسنالٹی ہوتی ہے. نمبر 2 آن دیٹ لسٹ از کہ انسان کیریئر میں گرو کرے. کیریئر گروتھ، بیسیکلی کیریئر گروتھ کا جو تعلق ہے، ظاہر ہے کہ اس کا تعلق جو ہے وہ آپ کے بول چال سے ہے، آپ کی کمیونیکیشن سے ہے. سو بیسیکلی اٹ از کمیونیکیشن. 2 آن دا لسٹ از کمیونیکیشن، اور اس کو جو پرسنٹیج دی ہے دیٹ از 7.8%. 7.8% جو ہماری پرسنالٹی کا پارٹ جو ویٹیج رکھتا ہے، اتنی ویٹیج رکھتا ہے، دیٹ از کمیونیکیشن. بہت سے لوگ میں ظاہر ہے کانفیڈنس ہوتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے ان کی کمیونیکیشن اتنی اسٹرانگ نہ ہو. ان کا کانفیڈنس ظاہر ہو رہا ہو کہ یس اسے کام آتا ہے، یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ کمیونیکیشن از سم تھنگ ٹوٹلی ڈفرینٹ. بہت سے لوگ اپنی بات کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے. بہت سے لوگ کمیونیکیٹ کر پاتے ہیں لیکن اچھے انداز میں نہیں کر پاتے. تو میں نے کمیونیکیشن پہ بھی بہت بات کی شروع میں جو پرسنالٹی گرومنگ کی کلاسز ہیں. قرآن مجید میں ہمیں بہت سے رولز ملتے ہیں کمیونیکیشن کے، کہ کمیونیکیشن کس طرح ہونی چاہیے، لہجہ کس طرح کا ہونا چاہیے، اس میں اسرٹیونیس ہونی چاہیے. اسرٹیونیس سے مراد ہے کہ جب آپ کوئی چیز کمیونیکیٹ کریں تو یو انشور کہ آپ کی بات لوگ سن رہے ہیں اور آپ کو جو ہے وہ رسپانس آ رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ آپ صحیح طریقے سے بات کو پہنچانے میں کامیاب ہو چکے ہیں. سو افیکٹو کمیونیکیشن از دا کی ٹو اے گڈ پرسنالٹی. اب کمیونیکیشن ہمیں تھرو آؤٹ ہیلپ کرتی ہے لائف میں. ہم کسی گیدرنگ میں بیٹھیں گے، وہاں پہ کمیونیکیٹ کرنا پڑے گا. ہم کوئی جاب انٹرویو جائیں گے، وہاں پہ ہماری کمیونیکیشن چیک ہوگی. ہم جو ہے ظاہر ہے کہ وہ کسی نئے بندے سے ملیں گے، وہاں پہ ہماری کمیونیکیشن چیک ہوگی. اسی طرح کمیونیکیشن فیملی ریلیشنز میں کتنی زیادہ میٹر کرتی ہے. وی آر آلویز کمیونیکیٹنگ. اکثر ایسے ہوتا ہے کہ بات ٹھیک ہوتی ہے لیکن جو لہجہ ہے وہ غلط ہوتا ہے، جو ٹون ہے وہ غلط ہوتی ہے. تو ٹون بھی جو ہے یہ کمیونیکیشن کا حصہ ہے. اچھی ٹون رکھنا، اچھے طریقے سے بات کرنا. سو کمیونیکیشن از اے ویری امپورٹنٹ ایسپیکٹ آف یور پرسنالٹی. تو نمبر 2 آن دا لسٹ از کمیونیکیشن.